बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप कैसर खान यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हमें इंटरनेशनल बात करनी है और इंटरनेशनल में आज हमारे पास दो हिस्से हैं। पहले हिस्से में हम भारत पे बात करेंगे और दूसरे हिस्से में हम बात करेंगे रशिया और यूक्रेन के हवाले से, क्योंकि वहाँ पर सूरत हाल अब जो आने वाला वक्त है जहाँ पर यूक्रेन के अंदर यौम आज़ादी अब बिल्कुल करीब आ गई है, तो उसके ऊपर क्या हो सकता है इसका इजहार जो है वो कर दिया है ज़ेलेंस्की ने। बात करनी है इसके ऊपर, लेकिन शुरुआत करते हैं भारत से। मैंने कहा दो खबरें पहले ले लें वहाँ से, और वो ये है कि भारत के अंदर अब मुसलमान को मारना जो है वो कहते हैं कि इंतहाई आसान हो चुका है। और उसके हवाले से अब ये कोई वो नहीं कि अब वो ये भी नहीं करते, आप कहेंगे कि जो कुछ छुपा के काम करते हैं, ऐसा नहीं करते, बल्कि जो भारतीय जनता पार्टी से ताल्लुक़ रखने वाले राजस्थान के रहनुमा ज्ञानदेव ने कहा है कि मैं अब तक 5 मुसलमानों को जान से मार चुका हूं, कत्ल कर चुका हूं। वजह पूछी गई, कहता है कि गाय के ज़िबा करने पर मैंने इन 5 लोगों का कत्ल अब तक किया है, और ये सिलसिला जो है जो मैंने शुरू किया है, ये जो नेक काम मैंने शुरू किया है, इसको मैं बढ़ाऊंगा और मैं अपने तमाम लोगों से इर्द गिर्द लोगों को कहूंगा कि वो जितने कत्ल कर सकते हैं उन्हें करना चाहिए, क्योंकि उनके हिसाब से ये काफ़ी सवाब का काम है। अब उसके अंदर जो है हुकूमत क्या कर रही है? हुकूमत तो है ही भारतीय जनता पार्टी की, तो हुकूमत ने क्या करना है? हुकूमत तो कर रही है। आप बोलें कि हुकूमत ये काम कर रही है, तो अदालतें और कानून क्या काम कर रही है? मामला ये है कि वहाँ पर गाय को माँ का दर्जा हासिल है, और अगर आप वहाँ पर गाय को ज़िबा करेंगे तो फिर उनके हिसाब से एक कत्ल ही काउंट होगा। और माँ को आपने, क्योंकि उनके लिए गाय इतनी ज़्यादा मुक़द्दस है कि जो भी आप जानते हैं गंदी बातें हो जाती हैं, वो कुछ भी नहीं छोड़ते गाय के हवाले से, वो कुछ भी नहीं छोड़ते। लेकिन जो काम वो कर रहे हैं वो ये कर रहे हैं कि गाय जो है तो उसकी जो वो है अपना, जो वहाँ पर गाय बहुत सारी होती है ना, वो रोडों में घूमती रहती हैं, जिसको हम कहते हैं आवारा गाय कह लीजिए। वो आवारा गाय को किसी मुसलमान घर में दाखिल करके उसके गले पर छुरी फेर के तो उस मुसलमान के ख़ानदान को वो ख़त्म कर सकते हैं। अब ये काम इतना आसान हो चुका है और ये आइडिया वहाँ पर अब बहुत तेज़ी से चल रहा है। इसके बारे में जो भी आपका मानना हो कि इसके बारे में मुसलमानों को क्या करना चाहिए, ये आप ज़रूर कमेंट करेंगे कि क्या पाकिस्तान, जो देखें भारत का मुसलमान भारतीय है और उसको भारत से ही प्यार होगा, उसी ज़मीन का वो बच्चा है और उसी से उसका होना भी चाहिए प्यार। लेकिन मसला ये नहीं है, मसला ये है कि क्या उसको बीजेपी के सामने गर्दन झुकानी चाहिए, मतलब जिस तरीके से वो ये काम कर रहे हैं उन्हें उनका हाथ रोकना चाहिए, या ये उनके नसीब में लिखा हुआ है, ऐसा होता रहेगा, कोई उनको रोक नहीं सकता, क्योंकि ऐसा हुकूमत उनकी है और बेसिकली मेजॉरिटी भी उनकी है। मुसलमान तो वहाँ पर मिनॉरिटी में है, उन्हें तो बर्दाश्त करना ही होगा। बर्दाश्त करना चाहिए या हक के लिए खड़ा रहना चाहिए, ये आप ज़रूर कमेंट कर सकते हैं। भारत का ही वाक़या है कि वहाँ पर एक खातून जज हैं जिन्होंने कंप्लेन की कि एक वकील जो है मुझे छेड़ता है, मेरी तरह मैचिंग के कपड़े पहनता है, मेरे पीछे पीछे घूमता है। गर्ज हत्ता के हद तो ये हो गई कि वो जो जज साहिबा का जो कोर्ट रूम है वहाँ पर उसने सुराख किया हुआ है, वो उसको देखता ही रहता है। उन्हीं को वकील जो है वो सुराख से उसको देखता भी रहता है। तो जज जो है वो हिरास हो गई। जज ने अपनी जो हिरासमेंट है उसकी FIR दर्ज कराई है। उसने कहा कि जी मुझे बचाया जाए, मैं जज तो हूँ लेकिन मुझे इंसाफ दिलाया जाए और इसके ऊपर मुकदमा दर्ज किया जाए। तो ये जो मुकदमा है वो दर्ज हो गया है, और वो जो वकील है कहता है कि खातून जज ने कहा कि वकील ना सिर्फ मैचिंग कपड़े और जूते पहनकर चहलकदमी करता है बल्कि इसे घूरता भी रहा, और वकील ने मुबैना तौर पर शाम की सैर के दौरान जज का पीछा भी करता है और कुछ न कुछ कमेंट्स भी पास करता रहता है। तो काफ़ी ज़्यादा अब वो जज कहती हैं कि बात यह है कि अगर सही टाइम पे मिलता तो कोई और बात थी, अभी तो मैं शादीशुदा हूँ, अब कुछ हो सकता भी नहीं है, तो इसको जो है ये काम नहीं करना चाहिए। अब बहरहाल इस मुकदमे का फैसला जो है वो जो भी फैसला होगा आपके सामने रखूँगा। मैंने कहा आपका रिकॉर्ड का हिस्सा हो ताकि आपको मालूम चल जाए कि वकील और जजों में भी ये मामला, मतलब हिरासमेंट हर जगह होती है, आप जज ही क्यों ना हो, वहाँ पर भी वो नहीं छोड़ते, हिरासमेंट हर जगह है। तो बहरहाल ये तो माहौल है, इसको क्या कहिएगा। लेकिन आप जानते हैं कि मॉस्को और यूक्रेन में जो है मामला बड़े ख़राब हैं, और उसमें अगर BBC को कवर करता हूँ तो आप जानते हैं कि जितने भी सियासतदान होते हैं कुछ उन्होंने अपने अपने जहन रखे होते हैं, यानी कि वो उनके ऊपर बिलीव्स करते हैं, ट्रस्ट करते हैं कि वो मुझे बहुत ही बेहतरीन मशवरा देगा और मैं उसके ऊपर अमल करूँगा तो नुकसान नहीं होगा, क्योंकि ज़्यादा सोच उनकी अपनी भी नहीं होती है, टीम में होती है। यहाँ पर जो रूसी सदर पुतिन का जहन समझे जाने वाले फलसफी की बेटी कार बम धमाके में हलाक। अब यहां से दो चीजें निकल कर आ रही हैं। एक
کیا روسی صدر کا جو دماغ تھا، کیا اس کی بیٹی کو کار میں ہلاک کرنے کا مطلب یہ تھا کہ جو ان کی بیٹی ہلاک ہو جائے گی تو یہ جو فلسفی ہے یہ اپنا دماغ کھو دے گا اور یہ پیوٹن کو ہیلپ نہیں کر پائے گا؟ نمبر ایک۔ دوسری یہ ہو سکتی ہے کہ ان کا ٹارگٹ ہی یہ فلسفی تھا، غلطی سے ان کی بیٹی اس کار میں بیٹھ گئی اور نشانہ بن گئی۔ تو اس کے اندر جو بھی آپ سمجھتے ہیں وہ اپنے کمنٹ دے سکتے ہیں کیا صحیح ہو سکتا ہے، لیکن جو پیوٹن ہے ان کی زندگی پھر کتنی محفوظ ہے، اس کے اوپر سوال تو پھر اٹھے گا، وہ آپ سوچ سکتے ہیں کیا ہو سکتا ہے۔ اب اس کے اندر اگر ہم بات کریں امریکہ کی تو وہ کہتا ہے روس ترکیہ کے ذریعے مغربی پابندیوں کو نظر انداز کرنے کی کوشش کر رہا ہے، یعنی کہ اس ٹائم ترکی استعمال ہو رہا ہے۔ ترکی پہ کچھ الزامات تو ویسے بھی آنے ہیں، 2023 قریب ہے اور میرے مجھ پر بہت ساری ویڈیوز آپ کی ڈیو ہیں جہاں میں نے ترکیہ پہ بات کرنی ہے 2023 سے پہلے کے جو ٹائم ہوگا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، بالکل مس مت کیجیے گا، کیونکہ ہم اسٹیپ بائی اسٹیپ شاید ہمیں زیادہ ڈسکس کرنا پڑ جائے ترکیہ کو۔ اس نے اب نام بھی چینج کر لیا ہے، اسٹیپس تو ہو رہے ہیں۔ اب یہاں پر یہ ہے، کہتے ہیں کہ مغربی پابندیوں کو نظر انداز کرنے کی کوشش کر رہا ہے، یعنی کہ ان کو بائی پاس کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اور جو ترکی ہے وہ استعمال ہو رہا ہے، ایسا ماننا ہے امریکہ کا کہ وہ استعمال ہو رہا ہے۔ بہرحال دیکھیں اس کے اندر کیا ہوتا ہے۔ اب پہلے میں آپ کو یہ الزام لگایا ہے وہ بتا دوں، اس کے بعد میں آپ کو پوری اپڈیٹ دوں گا جو ٹائم لائن کے حساب سے کہ کیا صورتحال وہاں بیٹھ گئی ہے، اب تک کیا صورتحال ہے جو آپ پوچھتے رہتے ہیں۔ آج میں اس کو کر دوں گا تقریباً آج 180واں دن ہے جنگ کا، اگر آج کو کاؤنٹ کر لیں گے تو 180 دن پورے ہو گئے ہیں، لگ بھگ 6 مہینے، تو تقریباً آپ کہہ سکتے ہیں ہو ہی سکتے ہیں 24 فروری سے معاملہ جاری۔ یوکرین کے یوم آزادی پر روس گھناؤنا حملہ کر سکتا ہے، صدر زیلنسکی ہے ان کا ایسا ماننا ہے۔ وہ کیا بولتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ جی 24 اگست کو ہم سوویت یونین سے آزاد ہونے کی 31ویں سالگرہ منائیں گے، اینیورسری منائیں گے، اور جو روس ہے وہ اس بات کو پسند نہیں کرے گا کہ ہم آزاد یوکرین کی تقاریب منائیں، تو وہ تقاریب کا انعقاد کرے گا، اور یہ جب انعقاد ہوگا تو اس کے اندر ظاہر سی بات ہے کہ سب بڑے لوگ جو ہیں، فوجی اور بڑے لوگ اور اس میں صدر، وزراء، یہ تمام شرکت کریں گے۔ تو کہتے ہیں کہ 24 اگست کو ہم پر ایک بڑا حملہ ہو سکتا ہے روس کی طرف سے، کیونکہ وہ ہماری خوشی کو برباد کرنا چاہتا ہے، وہ ہم میں حملہ کر کے ہماری یوم آزادی کو تباہ کرے گا، ہماری خوشیوں کو ختم کرے گا، اور وہ ایسا ماحول وہاں پر اس ٹائم نہیں دیکھنا چاہے گا کہ جہاں پر دنیا بھر میں پیغام جائے کہ وہ تو خوش ہیں، وہاں تو مسئلے کوئی نہیں ہے۔ ایسے ہی روس نے 6 مہینے کیا ہے، اگر وہاں پر اتنا پیارا ماحول ہے کہ جھنڈیوں کی بہار ہے اور زیلنسکی گا رہا ہے، ناچ رہا ہے، جھنڈوں کے اوپر وہ لے کے جا رہا ہے، تو مطلب یہ ہوا کہ روس جو ہے وہ صرف تڑی لگا سکتا ہے، اس کے علاوہ وہ کچھ کر نہیں سکتا ہے۔ یہ ایک چیز جو ہے وہ آ رہی ہے۔ اب آپ کہتے ہیں کہ جی اب آپ آ جائیے اس تمام باتوں کے اوپر جو ہم کہتے ہیں کہ رشیا یوکرین وار کے اوپر ہم جو ان کے نمبرز ہیں، جو ان کی کیلکولیشن ہے، اور آپ کہتے ہیں کہ اس ٹائم جو یوکرین ہے اسے کنٹرول کون کر رہا ہے۔ آپ کو میں تصویر کی ہیلپ سے بتاؤں گا اب تمام باتیں۔ اس میں یہ ہے کہ اگر آپ 21 اگست کو لے لیں تو اس کے مطابق جو آپ دیکھ رہے ہیں، یہ جو آپ ڈونباس کا ریجن دیکھ رہے ہیں، ڈونباس کا ریجن جو ہے وہ آپ کو نظر آ رہا ہے، ازیوم کے نیچے نظر آ رہا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں، اور لوہانسک سے آپ کو اگر آپ الٹے ہاتھ دیکھیں گے اوپر، یا ڈونسک سے، تو آپ کو نظر آ جائے گا۔ یہ ہو گیا۔ اس کے بعد جو ہے رشین کنٹرول ایریا آپ کو نظر آ رہا ہے، جو 23 فروری 2022 سے پہلے کا تھا وہ آپ کو نظر آ رہا ہے۔ اس کے علاوہ انڈر رشین فیڈریشن جو چلا گیا ہے، جو رشیا کنٹرول کر رہا ہے، وہ آپ کو نظر آ رہا ہے مکمل طور پر۔ اس کے علاوہ یہ جو ریڈش ایریا ہے اس کے اوپر رشیا کا بڑا کنٹرول ہے، اور یہ وہی ایریا ہے، یہ وہی جگہ ہے جہاں آپ کو میں نے کہا تھا کہ آخری میں آ کے انہوں نے خارکیو سے لے کر، یہ جو آپ اوپر دیکھ رہے ہیں، خارکیو سے لے کر اودیسا تک انہوں نے آنا ہے۔ جو اودیسا ہے یہ ان کا آخری پوائنٹ ہوگا جہاں پر آ کے، اب اگر آپ اودیسا کو قریب سے دیکھیں تو جب ہم آپ سے بات کر رہے تھے، جب ہم مسلسل سے بات کر رہے تھے تو یہ اتنے قریب نہیں تھے، تو اب اگر آپ دیکھیں تو یہ اودیسا کے کتنے قریب آتے جا رہے ہیں۔ اس میں ظاہر سی بات ہے کہ پورا کا پورا جو رشیا ہے وہ زور لگا رہا ہے کہ یہ پورا سمندر جو بلیک سی ہے اسے یہ اس کو ملا لے، وہاں سے اس کو ملا لے گا اور اودیسا تک یہ اپنا قبضہ کر لے گا، اور رشیا کا بارڈر پہلی بار مولدووا سے لگ جائے گا۔ آپ عام زبان میں کہوں تو مولدووا سے اس کا بارڈر لگ جائے گا۔ تو یہ تو تصویروں کی حد تک ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ قبضہ کس کا کہاں پر ہے، آپ کو میں نے دکھا دیا۔ جہاں پر آپ کو وہ چیزیں نظر نہیں آ رہی ہیں، ریڈ نظر نہیں آ رہا ہے، ان ایریاز کو آپ یوکرین کی زمین مان سکتے ہیں۔ اوکے، اب ہم بات کرتے ہیں کہ ڈونباس ریجن کو کون کور کر رہا ہے۔
तो अकॉर्डिंग टू द इंस्टीट्यूट ऑफ स्टडी ऑफ वॉर, रशियन फोर्सेस कंडक्टेड सेवरल अनसक्सेसफुल असॉल्ट इन द ईस्टर्न रीजन ऑफ यूक्रेन एंड नॉर्थ खार्किव। अब यहाँ पे वो कहता है कि जी बहुत सारी कोशिश हो रही है, लेकिन अब तक डोंबास जो है वो उनके पास नहीं आ सका है। अब आप कहते हैं कि सूरत हाल है क्या, अंदर सूरत हाल क्या है, मतलब लोग सुकून से हैं, एंजॉय कर रहे हैं लाइफ को, क्या कर रहे हैं? तो ये आपको मैं उस हवाले से बता दूं कि जब हम डे 179 तक का हम जब डेटा कलेक्ट करते हैं, यानी कि जो शाम गुजरी है, तो उसके अंदर तकरीबन 16,000 लोग जो है वो बेलारूस हिजरत कर गए। इसके अलावा पोलैंड तकरीबन 5.5 लाख लोग हिजरत कर गए, 6,90,000 लोग जो स्लोवेनिया चले गए, तकरीबन 12 लाख लोग हंगरी चले गए, तकरीबन 10 लाख लोग रोमानिया आ गए, तकरीबन 5.25 लाख लोग मोल्दोवा आ गए, और इस तरीके से 2 लाख लोग तकरीबन जो है वो रशिया में दाखिल हो गए। तो सूरत हाल ये है कि बहुत बड़ी तादाद में जो है हिजरत हुई है, और वो हिजरत के बाद जो है सूरत हाल आपके सामने जो है, मैंने कहा था कि जो शुरुआत हुई थी, आपको याद होगा कि शुरुआत जो है वो लुहानसिक और डोहानसिक से हुई थी, जहां पर पहले से मज़ामत मौजूद थी, जहां से पहले से यूक्रेन से एक लड़ाई मौजूद थी, लेकिन यूक्रेन ने उसको हमेशा ही अपना हिस्सा माना, और जो क्रीमिया है उसके ऊपर पहले कब्जा हो चुका था, और हमें ये बिलीव था, अभी भी हमें ये बिलीव है कि वो सिर्फ डोहानसिक लुहानसिक नहीं रहेगा, बल्कि वो ऊपर से लेकर नीचे पूरा यू बनाएगा और ओडिशा तक जाएगा, मोल्दोवा से अपना बॉर्डर बनाएगा। लेकिन ये तो हमारा ख्याल है, इसके बारे में जो भी आपके कमेंट्स हों, जो आप इसके अंदर शामिल करना चाहें, ज़रूर कर सकते हैं। अगली वीडियो में मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।